अस्सलामु अलैकुम। वेलकम टू द लिसनर्स ऑफ हॉन्टेड सेंटर। आइए सुनते हैं एक सुरमेदानी की कहानी जो रात के वक्त रक्स करना शुरू कर देती थी। ये मेरे बचपन की बात है। मुल्क तकसीम हो रहा था, बांग्लादेश बन गया था। हमारे पड़ोस में एक बुजुर्ग खातून रहा करती थी। वो मेरी नानी की सहेली थी। अक्सर अपने घर से फारिग होकर हमारे घर आ जाती और बातें शुरू हो जाती। हम बच्चे भी वहीं खेल कूद रहे होते थे। ज़्यादातर मौजू तकसीम हिंद होता था। एक दिन हमारी नानी ने पूछा कि आपने ये नहीं बताया कि आप पाकिस्तान कैसे आईं। उन्होंने कहा, अरे बहन, हमारी कहानी सबसे अलग है। हम कानपुर के रहने वाले हैं। नानी ने कहा कि बताइए तो। हमारी पड़ोस वाली बुजुर्ग आंटी ने कहा, बहन, ये बात बताते हुए मेरे रोंगटे खड़े हो जाते हैं। मेरी नानी ने कहा, मैं ज़रूर सुनूंगी। अब हम बच्चे भी तजस्सुस का शिकार हो गए थे। इन बुजुर्ग खातून ने कहा, क्या बताएं, कोई सर ना पैर, यहाँ किसी को नहीं बताइएगा। नानी ने कहा, बेफिक्र रहिए। उन्होंने बताया, एक दिन मेरे शोहर ड्यूटी से आ रहे थे। रास्ते में एक मकान गिरा हुआ था। कड़ाके की सर्दी थी। बारिश भी सुबह से हो रही थी। बिजली चमकी। रात का वक्त था। बिजली चमकने से मेरे शोहर को मिट्टी में दबी हुई कोई चीज़ नज़र आई। इसी वक्त उन्होंने इसको झुककर उठा लिया। वो कुछ मिट्टी में दबी हुई थी। मेरे शोहर ने उसे बाहर निकाल लिया। उन्होंने कोट की जेब में उसे रख लिया। घर आए तो बच्चे सोए हुए थे। मुझसे कहने लगे, देखो ये क्या चीज़ मिली है मुझे। मैंने लालटेन ऊंची की। मैंने देखा कि वो बड़ी खूबसूरत सी सुरमेदानी थी। वो एक हाथ के साइज से थोड़ी सी छोटी थी। मैंने कहा, लगता है ये चांदी की है। वो बोले, हाँ हाँ, ये चांदी की ही है। तुम ले लो और संभाल कर रखो, इसे इस्तेमाल कर लेना। मैंने शोहर को खाना दिया। हम दोनों कमरे में आ गए। सिंगार के लिए एक मेज़ थी। इसमें आईना लगा हुआ था। मैंने सुरमेदानी वहीं रख दी और फिर हम लोग सो गए। रात भर मैं ख्वाब में देखती रही कि ये सुरमेदानी रक्स कर रही है। मैं बहुत हैरान हुई। सुबह उठकर ये ख्वाब मेरे जहन से निकल गया। दोपहर को जब सफाई कर रही थी तो वो सुरमेदानी अपनी जगह से काफ़ी दूर पड़ी हुई थी। मैंने सोचा किसी बच्चे ने रख दी होगी। हमारा एक ही कमरा था, लेकिन काफ़ी बड़ा था। अगली रात जब मैं सोने के लिए लेटी, नींद ही नहीं आ रही थी। मेरी अचानक सुरमेदानी पर निगाह पड़ी तो मुझे ऐसा लगा वो अपनी जगह से हिल रही है। फिर लगा कि वो नाच रही है। मैंने सबकी तरफ देखा। सब बेखबर सो रहे थे। मेरा डर के मारे बुरा हाल था। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि ये नींद है या मेरा वहम है। इतने में कमरे का वो दरवाज़ा जो बाहर खुलता था, चिर करके खुला और एक आदमी जो धोती पहने हुए था वो अंदर दाखिल हुआ। पूरा सर इसका गंजा था और इसकी एक मोटी सी चोटी थी। वो हमारे कमरे में घुस आया। इसके हाथ में एक चटाई थी। इसने इसको ज़मीन पर बिछा लिया। फिर सुरमेदानी उठाई, इसको चूमा, इसको दरमियान से खोला। इसमें पेच थे। जब इसको दरमियान से खोला तो इसमें इतनी खूबसूरत मूर्ति थी कि क्या बताऊं। इस आदमी ने चमकीला सा कपड़ा बिछाकर मूर्ति ज़मीन पर रख दी और दोनों हाथ जोड़कर पूजा करने लगा। फिर पता नहीं क्या हुआ कि मैं बेहोश हो गई या मेरा जहन सो गया। जब मैं सुबह उठी तो सब कुछ पहले की तरह था। मैंने शोहर को कहा, आप इसको वहीं छोड़ आएं जहाँ से लाए थे। उन्होंने वजह पूछी। मैंने सब बता दिया। उन्होंने मेरा खूब मजाक उड़ाया। बोले, तुम्हारा पेट खराब हो गया है, बुरे ख्वाब आ रहे हैं। इसी दौरान एक लड़का आया और इसने बताया, चचा, आपके दूध देने वाली बकरी मर गई है। इसके 2 दिन बाद हमारी भैंस भी मर गई और नुकसान पे नुकसान होने लगा। मैंने शोहर को कहा कि आप इसे फेंक कर क्यों नहीं आते। मेरे शोहर ने कहा, मैं जुम्मे के दिन खुतबे में गया था। मौलवी साहब कह रहे थे कि दूसरों के मजहब का एहतराम करना चाहिए, ये हमारे हजूर का फरमान है। वहाँ पता नहीं ये सुरमेदानी किन हाथों में पड़े। मैं छुट्टी के दिन किसी पंडित से मिलकर उसके हवाले कर दूंगा। काफ़ी दिन गुजर गए। पाकिस्तान बन चुका था। हमारा घर वही था, इसलिए हम लोगों ने हिजरत करने का इरादा नहीं किया। लेकिन उस रात जब हम सब लोग बेखबर सो रहे थे, बहुत से बुलवाई मोहल्ले में घुस आए और नारे लगाने लगे। फिर लगा कोई हमारा दरवाज़ा तोड़ रहा है।
دروازہ بہت مضبوط تھا، ہم تھر تھر کانپ رہے تھے۔ بلوائیوں نے کہا دروازہ کھول دو، ہم تمہیں جان سے نہیں ماریں گے، صرف تمہارا سامان لوٹ کر چلے جائیں گے۔ ہمارے 3 بیٹے تھے۔ میرے شوہر نے ان بلوائیوں سے کہا کیا تم اپنی بات سے تو نہیں پھرو گے؟ انہوں نے یقین دہانی کروائی، انہوں نے دروازہ کھول دیا۔ 5-7 بلوائی اندر گھس آئے۔ آپ کو یقین نہیں آئے گا، وہ سرمے دانی ہلی اور اس میں سے دھوئیں کی لکیر نکلی اور سیدھی بلوائیوں کی آنکھوں میں گئی۔ ان کی آنکھیں ایسی لگ رہی تھیں جیسے ان کی آنکھوں میں مرچیں گھس گئی ہوں۔ جب انہوں نے دیکھا کہ دھواں سرمے دانی سے نکل رہا ہے تو وہ ایسے بھاگے کہ پلٹ کر نہ دیکھا۔ رات جب ہم سوئے تو میرے شوہر نے بھی وہی منظر دیکھا جو میں نے دیکھا۔ اس میں اضافہ یہ ہوا کہ مورتی نے ان کا نام لے کر کہا ہم نے تمہاری مدد اس لیے کی ہے کہ تم ہمیں بارش سے بچا کر لائے تھے۔ صبح میرے شوہر نے مجھے بتایا میں آج ہر حال میں پنڈت ڈھونڈتا ہوں، مسئلہ یہ ہے کہ بلوے ہو رہے ہیں، میں ان تک کیسے پہنچوں، کہیں وہ مجھے راستے میں مار ہی نہ دیں۔ اگلی صبح ایک دوست کے ذریعے ایک پنڈت تک پہنچے۔ انہوں نے کہا آپ شوق سے ہمارے بھگوان ہمارے حوالے کر دیں۔ میرے شوہر نے کہا صبح انشاءاللہ لے کر آؤں گا۔ اب رات ہے، گھر جا کر آنا مشکل ہوگا، کل میں انہیں کپڑے میں لپیٹ کر تمہارے پاس لے آؤں گا۔ اس کے بعد میرے شوہر گھر آ گئے۔ کچھ ہی دیر گزری تھی کہ میرا بیٹا ایسی چیخ مار کر اٹھا کہ ہم لوگ دہل گئے۔ وہ بولا ابا یہ سرمے دانی میں سے مورتی نکلی اور یہ میرا گلا گھونٹ رہی ہے۔ میں نے جو پلٹ کر دیکھا میرا دل کام کر رہ گیا۔ واقعی وہ مورتی اتنی بڑی تھی کہ اس کا سر چھت سے لگ رہا تھا۔ میں خوف کے مارے اپنے شوہر سے لپٹ گئی۔ آواز آئی خبردار، ہمیں کسی کے حوالے نہ کرنا، وہ جعلی پنڈت ہے، وہ ہمارا چاندی کا گھر اور ہمارا سونے کا وجود بیچ ڈالے گا۔ ہم سب بے ہوش ہو گئے۔ صبح آنکھ کھلی، گھر کے ہر فرد کو سب یاد تھا۔ ان کے ابو بہت نڈر تھے، ان کا بھی منہ اترا ہوا تھا۔ وہ پریشان تھے کہ حالات اتنے خراب تھے، کرفیو لگا ہوا تھا، تو اب اس سچویشن میں کیا کروں، ورنہ کسی مولانا کے پاس جاتے۔ رات کو ڈر کے مارے سب صحن میں سوئے تھے، بہت زیادہ سردی تھی، سب دعائیں پڑھ کر سو گئے تھے۔ رات کو ان کے باپ نے دیکھا کہ اسی طرح سرمے دانی رقص کر رہی ہے۔ وہ آدمی آیا ہے جو پوجا پاٹ کرتا تھا، اس نے سرمے دانی کو کھولا، بھگوان مورتی نکلی، پھر اس نے مورتی کے آگے ہاتھ باندھے، وہی مورتی بڑی ہوتی گئی۔ میرے شوہر نے بتایا کہ پوری زندگی مجھے اتنا ڈر نہیں لگا جتنا اس رات کو لگا۔ مورتی سے آواز آئی ہم تم سے ایک سودا کرنے آئے ہیں۔ میرے شوہر کے خوف کے مارے آواز بند ہو گئی تھی۔ انہوں نے اشارے سے پوچھا کہ کیسا سودا؟ مورتی سے آواز آئی تمہارے پاس 2 راستے ہیں، ایک یہ کہ ہمارے خدمت گار بن جاؤ اپنے خاندان کے ساتھ۔ شوہر نے اشارے سے منع کر دیا۔ مورتی سے پھر آواز آئی اچھا ہے کہ تم ہماری بات مان لیتے، ہم تجھے مالا مال کر دیں گے۔ شوہر نے سختی سے منع کر دیا۔ مورتی سے آواز آئی دوسری صورت یہ ہے کہ اس مکان کو ہمارے حوالے کر دو، یہ ہمارے پرکھوں کی جاگیر ہے، ہم تجھے اس کی قیمت دیں گے۔ میرے شوہر خاموش ہو گئے۔ صبح اٹھے تو مجھے بتایا اور کہا کہ بتاؤ کیا کریں۔ ہمارا سارا خاندان پاکستان جا رہا تھا، ویسے بھی ہم اکیلے رہ جاتے۔ میرے شوہر اٹھے اور مورتی کے پاس جا کر بیٹھ گئے اور بولے ہم مکان چھوڑنے کو تیار ہیں۔ اسی وقت دروازے پر دستک ہوئی۔ وہ باہر گئے تو باہر ایک آدمی کھڑا تھا۔ اس نے رومال میں بندھی ہوئی رقم میرے شوہر کے ہاتھ پر رکھ دی اور کہا یہ مکان کی قیمت ہے، مگر حقدار کا حق ضرور دینا۔ یہ کہہ کر وہ آدمی چلا گیا۔ ہم میاں بیوی نے رقم گنتی کی، پورے 10,000 روپے تھے۔ مکان ہمارے ساس سسر کے زمانے کا بنا ہوا تھا، بہت پختہ اور مضبوط۔ خیر ہم نے سب کو ان کا حصہ دے دیا۔ ایک قافلہ پاکستان جا رہا تھا، ہم بھی اس کے ساتھ پاکستان آ گئے۔ اس کے بعد کبھی وہ محور رقص سرمے دانی خواب میں نہ آئے۔ یہ ہمارے پاکستان آنے کی داستان ہے۔ یہ واقعہ سنا کر وہ پڑوس والی بزرگ آنٹی اپنے گھر چلی گئی اور ہم سب پوری رات ڈرتے رہے۔ ایسی ہی دلچسپ اور خوفناک کہانیاں سننے کے لیے ہانٹڈ سینٹر کو سبسکرائب کیجیے۔